अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और जनाब, हमने कोई 2 रोज पहले हमजा हामिद साहब के साथ एक छोटू सा वीलॉग किया था और आपको पता चल गया होगा कि हमजा साहब जो बेसिकली इस्लामाबाद बेस्ड हैं, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वेरी सीनियर कंसल्टेंट, चीज़ों की पूरी जानकारी रखते हैं और बड़ा एक्सपीरियंस है उनके पास, बहुत ही रिच एक्सपीरियंस है। अभी रिसेंटली वो यूरोप का एक शॉर्ट टूर करके आए हैं और यूरोपियन ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज फिर के आ गए। और उन्होंने जनाब एक पहला वीलॉग हमारे साथ किया था। इट वाज बेसिकली ए पॉडकास्ट कि वो बता रहे थे चेक रिपब्लिक के बारे में। और मैं थोड़ा सा आपको उसका रिकैप दे दूं कि चेक रिपब्लिक का जब उन्होंने ये पॉडकास्ट किया है हमारे साथ, तो उसमें बेतहाशा लोगों ने राब्ता किया है। जाहिर बात है, ऐसे लोग जो समझते हैं चीज़ों की अफादियत को, और हम पे अल्लाह का शुक्र है किसी हद तक उनका ट्रस्ट भी है, किसी हद तक नहीं बल्कि बहुत हद तक है। तो बेशुमार कॉल्स आई और बड़ी क्वेरीज रेज हुई। तो हमने कहा कि यार, जितने कॉल्स, जितनी क्वेरीज आ चुकी हैं, हमारे पास इतने वीज़े तो नहीं होंगे। लेकिन बहरहाल ये उनके प्रिंसिपल से, वहाँ पे रीड कंपनी है, उनके प्रिंसिपल से बात करके आए हैं और उनको कहा है कि जनाब हम आपको बेहतरीन वर्कफोर्स देंगे। वो बर्नो में, जैसे बताया था उन्होंने कि वहाँ पे ये प्राग और बर्नो के दरमियान में रेलवे लाइन बिछाने का उनका मंसूबा है अंडरग्राउंड। उसके लिए फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड उनको लोगों की ज़रूरत है। तो जनाब बिल्कुल अपनी किस्मत आजमाएं, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। इंशाल्लाह आपको जनाब पूरी रहनुमाई मिलेगी और हत्तुल इम्कान हमारी कोशिश होगी कि जो तरीकाकार है उसके मुताबिक आपको बेहतरीन कंसल्टेंसी दिलवाई जाए हमजा हामिद साहब के थ्रू। अब हमजा हामिद साहब से हमने कहा कि जनाब और क्या है आपकी पटारी में, तो पता चला कि उनकी पटारी में तो बहुत कुछ है। आज हम गुफ्तगू करेंगे, उनसे बातचीत होगी, वो है पुर्तगाल के हवाले से, क्योंकि वो फिर पहले तो वहाँ पे गए, ईस्टर्न यूरोप उधर फिर के आगे चेक रिपब्लिक, साथ ही फिर पुर्तगाल में एंटर हुए हैं। पुर्तगाल में भी इनके अच्छे खासे दोस्त अहबाब हैं, इनकी एक माशाल्लाह बेटी भी वहाँ पर हैं और काफ़ी अच्छा सोशल कलेक्ट्रल है इनका वहाँ। तो जनाब जब वहाँ पे इनकी मुलाकात हुई मुख्तलिफ लोगों से, तो इन्होंने कहा कि जनाब जैसे कि एक आम तासुर है, वो बड़ा ठीक तासुर है कि पुर्तगाल इंतहाई खूबसूरत टूर डेस्टिनेशन है। और ये ऑफ लेटली तो क्या करते थे, आर्टिकल 88, 89 के तहत जनाब रेजिडेंसी भी देते थे। लेकिन फिर अचानक क्या हुआ, जैसे कोई चेंजेस आती रहती हैं, उनके अपने रूल्स रेगुलेशंस हर मुल्क के हैं, वो दे कीप ऑन चेंजिंग। तो उन्होंने फिलहाल उसको बंद कर दिया जो रेजिडेंसी थी। लेकिन ये कहते हैं कि चूंकि खुद रिसर्च करते हैं और आप लोगों के लिए हर वक्त वो इसमें इस युद्ध में पड़े रहते हैं, तो इन्होंने कहा कि जनाब एक और चीज़ लाया हूँ जुनैद भाई आपके लिए, आप सुनेंगे अभी उनकी जुबानी। उन्होंने कहा कि जनाब अभी टेम्परेरी रेजिडेंसी कार्ड TRC, ये आर्टिकल 92 के तहत वो ऑफर कर रहे हैं। वो है क्या, गौर से सुनिएगा, इनसे भी सुनिएगा। मैं वैसे आपको बता देता हूँ कि वो है जनाब वोकेशनल ट्रेनिंग स्किल्स। जैसे यहाँ पे टैप्टा है, पूरे मुल्कों में हर मुल्क ने इस पे काम किया है। बदकिस्मती से हमने कोई इतना सच जैसे दीगर डिपार्टमेंट्स में काम नहीं कर पाए हैं, वो बेहतरीन लोग नहीं पैदा कर पाए जो बेहतरीन तो होते हैं, लेकिन उनकी वो क्या कहते हैं ना, तराशना, उनको हीरे को अच्छे तरीके से बनाना और इस काबिल करना कि पूरी दुनिया में वो कहीं ना कहीं जाकर डिलीवर कर सकें या अपने मुल्क में डिलीवर कर सकें। लेकिन इन्होंने जो ये वोकेशनल ट्रेनिंग का काम शुरू किया है, इस पे होगा क्या कि ये कहते हैं कि जनाब हमारे मुल्क में आए, ये कोर्स होगा बाकायदा, तो इसमें 3-4 महीने के बाद आपको TRC मिल सकता है, टेम्परेरी रेजिडेंसी कार्ड ये मिल सकता है। और आप जनाब सीख जाते हैं तो वहीं पे ही जॉब्स आपको अवेलेबल होंगी, क्योंकि वो उनको ज़्यादा अहमियत देंगे कि हमारे इंस्टीट्यूट से ये फलां बंदे बंदी ने कोर्स किया है। तो वो कुछ तकरीबन कुछ 4,000 यूरो के आसपास वो बनती है उसकी फ़ी, जो स्ट्रक्चर है जिसमें उनकी रेजिडेंसी भी देते हैं, अकोमोडेशन भी देते हैं। अभी उसका ब्रेकअप ये देंगे आपको। तो ये मुझे तो बड़ा अच्छा लगा कि जनाब फिर वो क्या है कि वंस यू एंटर पुर्तगाल, तो आपके पास 30-32 ममालिक तक की रसाई होगी, जो भी कंट्रीज शेंगन कंट्रीज में फॉल करती हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये ज़बरदस्त चीज़ है। एज लिमिट अप टू 50 है। और बता रहे थे सबसे बड़ी और मज़ेदार बात ये है कि कोई जनाब एजुकेशनल बैकग्राउंड की जरूरत नहीं है। वो आपको 4-5 जमातें भी पढ़ा हुआ है ना, वो भी इसमें फॉल कर सकता है। तो मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा कि जनाब ये अगर एजुकेशनल बैरियर नहीं है तो फिर तो हमारे बहुत सारे दोस्त अहबाब इसमें आ सकते हैं, अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। तो आइए जरा सुनते हैं हमजा हामिद साहब की जुबानी के पुर्तगाल के बारे में वो क्या लाए हैं, उनकी जुबानी सुन लें। मैंने तो आपको वैसे बता दी है। ओवर टू हमजा हामिद। जी, अस्सलाम वालेकुम। जुनैद भाई कैसे हैं? खैरियत से हैं?
ٹھیک ہے سر وہ سوری میں آپ سے فون پہ کانٹیکٹ نہیں کر سکا, مل نہیں رہا تھا, تو میں نے کہا ویڈیو کے ذریعے آپ سے بات کرتے ہیں. کیسے ہیں آپ سر؟ خیریت سے؟ سر آئی ایم بیک, میں واپس آ گیا ہوں. تو ایک یورپ کا چھوٹا سا ٹور لگایا, میں نے کہا چلیں چکر لگا کے آتے ہیں. واپس آ گیا ہوں. ایک بڑی اچھی انٹرسٹنگ آپ سے وہ میں نے شیئر کرنی تھی انفارمیشن پرتگال کے حوالے سے. پرتگال واز ویری گڈ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن, ابھی بھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پرتگال بڑا مشہور ہوا کرتا تھا ریزیڈنسی دینے میں یورپ میں, سارے بہت اس نے فراغ دلی سے اور کھلے دل سے لوگوں کو ریزیڈنسی. انفارچونیٹ یہ ہوا کہ وہ انہوں نے پچھلے سال انہوں نے اس کو آرٹیکل 88 89 کے تحت, جس کے تحت وہ ریزیڈنسیز دے رہے تھے, وہ انہوں نے بند کر دی. فائز دینی انہوں نے بند کر دی. لیکن اس میں ابھی ایک بڑے مزے کا ایک نیا آرٹیکل آ گیا, اس میں ہم سارے ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں, اپنے بند کو کر سکتے ہیں. اور اس میں یہ ایزیلی ود ان 2-3-4 months ہم TRC ٹیمپریری ریزیڈنس کارڈ پرتگال کا ہم اپنے بچوں کو, جو اپنے مہربان دوست ہیں, ان کو لے کے دے سکتے ہیں. انہوں نے سٹارٹ کیا سر ایک آرٹیکل 92, یہ آپ کی میں کنزمپشن کے لیے بتا رہا ہوں. آرٹیکل 92 کیا ہے؟ انہوں نے سٹارٹ کیا جی ووکیشنل ٹریننگ سکلز, جو میں شروع سے آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ کو ذہن میں ہوگا کہ سکلز, انہوں نے وہ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس, ووکیشنل ٹریننگ انہوں نے سٹارٹ کی. یہ بہت سارے ملکوں نے کی ہے, ہم نے بھی کی ہے, لیکن بدقسمتی سے ہم اس میں وہ نہیں کر سکے. اسکل لوگوں کے لیے انہوں نے کہا کہ جی آپ اگر ووکیشنل ٹریننگ میں یہاں داخلہ لے لیتے ہیں, ایج اس نے لمٹ رکھ دی ہے 50 تک, کہ 50 ایئرس تک آپ کسی قسم کی بھی, اچھا بہت سارے کورسز, مور دین 82 کورسز اس میں. CCTV سرویلنس ہے, سیکورٹی کے لیے ہے, ویٹرز کے لیے ہے, الیکٹریشینز ہیں, پلمبرز ہیں, اس میں میسنز ہیں, اس میں یہ شیفس ہیں, کلنری آرٹ کے لوگ ہیں, مطلب آپ اس کی نیم اٹ لسٹ بہت لمبی. اور مزے کی بات, جو انٹرسٹنگ بات ہے جنید بھائی اس میں, کہ آپ کو کسی قسم کی ایجوکیشن کی ضرورت نہیں. اگر آپ ان پڑھ بھی ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, 5-10 پڑھے ہوئے ہیں پھر بھی کوئی ایشو نہیں. تو وہ اگر آپ ووکیشنل یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لیتے, سال کا کورس لے لیتے, ان کی فیس میں نے جو پتہ کی ہے تو وہ مجھے بتا رہی تھی کہ وہ کہہ رہی تھی اراؤنڈ کوئی 4,000 یوروز فیس ہے, کوئی اکوموڈیشن کا خرچ ہے. بہرحال میں نے ڈیٹیل کا بریک اپ نہیں کیا, میں نے کہا آپ سے مشورہ کر کے پھر ہم ان سے باقاعدہ ڈیل کر سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں. تو ایک یہ تھا کہ وہ ووکیشنل آرٹیکل 92 کے تحت ہم لوگوں کو وہاں پرتگال میں ہم ایڈجسٹ کر سکتے. تو اس میں بڑا ایزی ہے, وہ ووکیشنل میں ایک تو اسکل سیکھ جائیں گے, اس کے بعد ڈیفینیٹلی جب اسکل آ جائے گی تو جابس تو اویلیبل ہیں. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ وہ فوراً آپ کو ود ان 2-3 months TRC دے دیتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ یورپ کے 29-30 ملک ہیں وہ آپ ٹریول کر سکتے ہیں. اور سیکنڈلی آپ کے پاس آپشن ہے کہ آن کیمپس یا آن لائن آپ دونوں کورسز اڈاپٹ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ آن لائن لے لیتے ہیں تو یو کین ٹریول, پھر آپ پاکستان آ بھی سکتے ہیں, واپس بھی جا سکتے ہیں. تو یہ ایک نئی چیز میرے پاس آئی تھی, میں نے کہا آپ سے شیئر کروں, ہو سکتا ہے کہ آپ کے جو ویورز کے لیے یا دوستوں کے لیے ہیلپ فل ہو, تو آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں. تو جنید بھائی سے رابطے میں رہیے گا. تو ابھی میرا فون آن ہو گیا, تو یو کین کال می, تو ابھی میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے رابطہ کروں گا. لیجیے جناب, آپ نے حمزہ حامد صاحب کی بڑی جناب وہ دلکش شخصیت ہے, کیا بات ہے, ایک پھول اور موتی جھڑتے ہیں جیسے وہ گفتگو کرتے ہیں. تو آپ نے جناب سن لی ان کی بات, اور مختصر پیرائے میں انہوں نے کہا 2-3 منٹ کی یہ باتیں تھیں, لیکن انہوں نے وہ کہتے ہیں نا دریا یا سمندر کو کوزے میں بند کر کے تو آپ تک پہنچا دی ہے. میں نے ویسے اس کو آپ کو سٹارٹ اپ میں ہی بتا دیا تھا, غالباً وہی باتیں حمزہ حامد صاحب نے کی ہیں, کیونکہ میں نے ان سے ہی سن کے انٹرو دیا تھا اپنے پروگرام کا. اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا, ہم سے آپ رابطہ کریں, انشاءاللہ اس سلسلے میں بھی آپ کی پوری رہنمائی ہو سکتی ہے. دیکھیں اب یہ چیزیں کھل رہی ہیں, آپ تک یہ انفارمیشن آ رہی ہے کہ اس طرح کی بھی چیزیں ہوتی ہیں. وہ کیا آپ جناب 50-60 لاکھ روپیہ خرچ کرتے ہیں, تو یہ 4,000 یورو کا مطلب یہ ہے کہ اراؤنڈ 1.2 ملین 12 لاکھ روپے میں جناب اگر آپ ان کے اس میں شامل ہو سکتے ہیں کورس میں, تو آپ کے پاس ایک کورس آ جائے گا دوسرے ملک کا کیا ہوا, اور پیڈ جو آپ کے پاس ہوگا, اور وہیں پہ آپ کو نوکری بھی مل سکتی ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ آپ کو ٹیمپریری ریزیڈنسی کارڈ ایشو ہو سکتا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ.